बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वादे के मुताबिक ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, बात यह है कि सियासत में टाइमिंग की बड़ी अहमियत होती है और गुज़श्ता 3 बरसों में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपने कार्ड्स कुछ इस कामयाबी के साथ खेले हैं कि तमाम की तमाम जो अपोजिशन जमातें हैं वो अपने जख्म चाटती नजर आ रही हैं। आमतौर पर यह दावा किया जाता था पाकिस्तानी मीडिया की जानिब से और बाज़ एंकर हज़रात की जानिब से कि इमरान खान को सियासत नहीं आती, लेकिन इस एसाब के खेल के अंदर अभी तक इमरान खान ने अपोजिशन को चारों शाने चित कर दिया है। और ख़ास तौर पर आज जो हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वो इस लिए हाजिर हुए हैं कि आपको हम ये बता सकें कि कैसे जो है वो एक मरतबा फिर शहबाज शरीफ और मरियम नवाज के दरमियान जो इख्तलाफात हैं उन्होंने रंग दिखाना शुरू कर दिया है। कैसे ये मैसेज भिजवाया गया कि मेरे खाने पर ना आना, शहबाज शरीफ ने जो इशाया दिया था अपोजिशन रहनुमाओं को, और इसके साथ साथ जो है वो मरियम को तो शटअप कॉल दी ही गई, बिलावल भुट्टो भी नाराज हो गए, वो इशाये में क्यों नहीं आए, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और फिर एक अहम तरीन सवाल ये भी है कि क्या शहबाज शरीफ पर जो है वो चौधरी निसार का जादू चल गया है, चौधरी निसार जिन्होंने कल मीडिया से गुफ्तगू में मुफाहमत की बात की थी। अच्छा दोस्तों, ऐसा है कि चीज़ों को रिलेट करके देखना पड़ता है, तब ये जो सारा सियासी अमल है ये आसानी के साथ समझ आता है। अब देखिए, मौलाना फजल रहमान की जानिब से एक बयान सामने आया है और उनका बयान ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत अभी इतनी मैच्योर नहीं कि सियासतदानों वाले प्रोटोकॉल जो है वो फॉलो कर सके। अब ये बयान उनका एक ऐसे मौके के ऊपर आया है जब एक दिन पहले जो है वो शहबाज शरीफ ने तमाम अपोजिशन रहनुमाओं को जो है वो खाने पर बुलाया, उन्हें इशाया दिया। उनकी ये कोशिश थी कि तमाम अपोजिशन की जमातों को जो है वो इकट्ठा किया जाए। बल्कि इस हवाले से जब कल हमने एक वीडियो की तो उसके अंदर हमने आपको बताया कि शहबाज शरीफ ने तमाम अपोजिशन जमातों को इस बात की दावत भी दी कि हुकूमत के खिलाफ जो मिलकर है वो एक तहरीक चलाई जाए। लेकिन ज़राए ने यह खबर दी है कि यह तहरीक चलाने के हवाले से कहीं ज़्यादा बात यह थी कि बजट जो सेशन है उसके अंदर जो है वो मुश्तरका जो हिकमत अमली है वो इख्तियार कर ली जाए। अब ऐसे मौके के ऊपर यह बयान मौलाना फजल रहमान का सामने आना कि जब शहबाज शरीफ ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और ANP को दोबारा जो है वो PDM के प्लेटफॉर्म के ऊपर वापस बुलाया जाए, उस वक्त जो है वो शाहिद खकान अब्बासी की जानिब से यह बयान ये जाहिर करता है कि मुस्लिम लीग नवाज के सफ़ों में भी इख्तलाफात हैं। शाहिद खकान अब्बासी ने यह कहा कि वो ये समझते हैं कि PDM के दरवाजे जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP के ऊपर बंद हैं, और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी को वापस आने का शौक है तो उन्हें जो है वो पहले एतमाद की बहाली करना होगी, जो एतमाद उन्होंने तोड़ा है, और उन्हें माफ़ी मांगना होगी। दूसरी जानिब अवामी नेशनल पार्टी ने तो बड़े वाज़ेह अंदाज में ये कह दिया है कि उन्हें वापस आने का कोई शौक नहीं है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नवाज के बाज़ ज़राए ने शहबाज शरीफ के हवाले से ये दावा किया था कि उन्होंने मौलाना फजल रहमान को मना लिया है और वो वापसी के लिए भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तैयार है। लेकिन अब जो है वो ख़ास तौर पर उस फैसले के बाद जब बिलावल भुट्टो कल के शहबाज शरीफ के खाने में नहीं आए और उन्होंने अपनी मसरूफियत किसी और जगह पे जाहिर की, अगरचे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वक्त तो आया लेकिन बिलावल भुट्टो का ना आना ये जाहिर करता है कि अभी भी फासले मौजूद हैं, और ना आने ही की वजह से आज मौलाना फजल रहमान ने बिलावल भुट्टो के ना आने की वजह से यह बयान दिया है कि पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है वो मैच्योर नहीं है। उन्होंने कहा कि इतनी मैच्योर नहीं कि वो प्रोटोकॉल को फॉलो कर सके जो सियासतदान फॉलो करते हैं। उन्होंने ये कहा कि 29 मई को PDM का जो इजलास होने जा रहा है इसमें जो है वो ये 2 जमातें नहीं होंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी। इसमें सिर्फ PDM में शामिल जमातें ही बैठेंगी और पीपल्स पार्टी और ANP के हवाले से बेशुमार बातें जो हैं वो मीडिया के ऊपर फैलाएगी, इसलिए PDM इजलास में उनको नहीं बुलाया जाएगा और इन 2 जमातों को सरबराही इजलास में बुलाने की कोई तजवीज़ भी नहीं। और PDM की क़यादत जो है वो इन दोनों जमातों के मुतल्लिक जो है वो फैसला करेगी। यहाँ से ये नज़र आ रहा है कि मौलाना फजल रहमान भी जो है वो अब सोलो फ्लाइट की तैयारी में है। अगरचे शहबाज शरीफ की जानिब से उन्हें बाज़ यकीन दहानियाँ कराई गई हैं, लेकिन मौलाना फजल रहमान भी अब मायूस हो चुके हैं। और ये जो नौजवान क़यादत मुख्तलिफ दोनों सियासी जमातों की जो सामने लाई गई थी बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज की सूरत में, उससे अपोजिशन की तमाम सियासी जमातों को सख्त मायूसी हुई है और इसके साथ साथ उन्होंने दोनों जमातों के ऊपर जो है वो
خود کش حملے بھی کیے ہیں، اور اس کے بعد اب مریم کو ایک شٹ اپ کال بھی مل گئی ہے شہباز شریف کی جانب سے، انہیں کھانے میں نہیں بلایا گیا اور انہیں سائیڈ لائن کر دیا گیا، جس کے جواب میں جو ہے وہ مریم نواز کا ایک جو ہے وہ جس والے سے مریم نواز کا ایک بیان بھی سامنے آیا کہ شہباز شریف کا جو عشیہ ہے اس کا پی ڈی ایم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یہ ایک بڑا عجیب سا بیان تھا۔ بظاہر تو انہوں نے یہ بتانے کی کوشش کی کہ وہ اس لیے نہیں گئی کیونکہ وہ پی ڈی ایم کا نہیں تھا، شہباز شریف کا تھا، لیکن یہ بات بڑی عجیب ہے جس طرح سے طنزیہ انداز میں انہوں نے کی کہ پی ڈی ایم سے کوئی لینا دینا نہیں، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میٹنگ جلد ہو رہی ہے، پی ڈی ایم فیصلہ کرے گی کہ پی ڈی ایم کا آئندہ عمل کیا ہوگا، اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ شو کاز نوٹس کا ابھی تک جواب نہیں آیا پیپلز پارٹی کی جانب سے، جواب آئے گا تو پھر ہم دیکھیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ اور شاہد خاقان عباسی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کا جو موقف ہے وہ میرا موقف ہے، اور اس معاملے پر نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان کا ایک ہی موقف ہے، اور یہاں پر نون لیگ سے مراد ان کی اپنے متعلق تھی۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ شہباز شریف نے جو عشیہ دیا وہ پی ڈی ایم کا عشیہ نہیں تھا بلکہ بطور اپوزیشن لیڈر عشیہ تھا، اور وہ بجٹ سیشن کی پلاننگ تھی۔ اور جب صحافیوں نے ان سے یہ سوال کیا کہ آپ نے اس کے اندر شرکت نہیں کی، تو انہوں نے کہا کہ ہر چیز کو جو ہے وہ آپ چپکلش بنانا چھوڑ دیں، شہباز شریف کا اپوزیشن لیڈر کا کردار ہے، اور جہاں شہباز شریف خود موجود ہوں وہاں میری موجودگی ضروری نہیں۔ جی بالکل، یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے۔ انہوں نے کہا جہاں شہباز شریف موجود ہوں وہاں میری موجودگی ضروری نہیں، اور واضح ہے کہ اس سے پہلے جو شہباز شریف کے صاحبزادے حمزہ شہباز 2-3 دن قبل ان کی جانب سے بھی ایک مفاہمت کے حوالے سے بیان جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے، اور یہاں پر کل کے چودھری نثار کے بیان کا ذکر کرنا بھی دلچسپی سے خالی نہیں ہوگا کہ جنہوں نے یہ شہباز شریف کو مشورہ دیا تھا کہ وہ مفاہمت کی پالیسی جو ہے وہ اپنائیں، یہ مشورہ انہوں نے عمران خان کو بھی دیا، لیکن دوسری طرف کل ہی بڑا ایک اسٹرانگ قسم کا میسج جو ہے وہ آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹر سے باہر آیا، جس میں واضح طور پر یہ نظر آ رہا تھا کہ عمران خان جو بگ باس ہیں پاکستان کے تمام اداروں کے، وہی ملک چلا رہے ہوں، کس طرح سے پاکستان کے تمام اہم ترین ادارے جو ہیں وہ نہ صرف ایک پیج کے اوپر ہے بلکہ عمران خان کی کوارڈینیشن کے ساتھ ہی جو ہے وہ سارا کام کرنے اور آگے بڑھ رہے ہیں، ایک ایسے موقع کے اوپر کہ جب پاکستان کی جو حکومتی، سیاسی اور عسکری قیادت تھی ان کی جانب سے ایک اسٹرانگ میسج سامنے آیا۔ بالکل اسی موقع کے اوپر اپوزیشن جو ہے وہ مکمل طور پر تقسیم نظر آتی ہے، اور وہ زخم خوردہ ہے اور اپنے زخم جو ہے وہ چاٹ کر رہی ہے۔ اسی حوالے سے جو ہے وہ جو ترجمان ہے پاکستان تحریک انصاف کے، ان کی جانب سے بھی ایک بیان ہے جو سامنے آیا شہباز گل صاحب کی جانب سے۔ انہوں نے یہ کہا کہ مریم صفدر اور شہباز شریف کی جو لڑائی ہے اسے دیکھ کر بادشاہوں کی لڑائیاں جو ہیں وہ یاد آ گئی ہیں۔ یہ تخت کی لڑائی کے لیے اس قسم کی داستانیں مشہور ہیں۔ ماضی کے اندر انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنا رد عمل دیا کہ شہباز شریف کے عشیے میں جو مریم نواز نے شرکت نہیں کی، اس سے یہ نظر آتا ہے کہ اگر یہ جمہوری پارٹی ہوتی تو آج وہ ایک دوسرے پر اس طرح سے حملہ آور نہ ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ نون لیگ جو ہے وہ جمہوری پارٹی نہ تھی اور نہ ہے، اور یہ شریفوں کی بادشاہت تھی، اور بادشاہت کے اندر جو ہے وہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو یہ ہے وہ تازہ تین صورتحال، یہ ہے وہ تازہ تین سینیریو ملک کی سیاست کا، جس کے بعد یہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان نے اپنی ساری اپوزیشن کو جو ہے وہ چاروں شانے چت کر دیا ہے، اور اس وقت اپوزیشن جو ہے وہ مکمل طور پر بکھری ہوئی ہے۔ اگرچہ وہ اجلاس اپنا جو ہے 29 مئی کو بلانے جاری ہے، لیکن بلاول بھی ناراض ہیں، مریم کو شٹ اپ کال جو ہے وہ مل چکی ہے، اور شہباز شریف پر چودھری نثار کا جادو جو ہے وہ چلتا نظر آ رہا ہے، اور مولانا جو ہے وہ اپنی سولو فلائٹ کرنے کی تیاریوں میں مصروف نظر آتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی تمام تر صورتحال۔ ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔